बाल बकई मकसूद अली कट शॉट दराज मंगदिशते खपल फील्डिंग साउथ खपल دویم اور کوي وړاندې اور کې دوه وکټ اغستې دي بال یو کوي یا سر شاکر ما سره تعلق ساتي ډېر ښه بالینګ کې اوسه پورې فلا چوکه نه ده لګېدلې ښکلی موسم د کرکټ دپاره وهاب په سټرایک دی ډېر ښه بال صرف یو رن جوړ شو عاقب فیلډر او وهاب دواړه لیفټ هینډ بیټسمن دی وخت په کریم باندې موجود دي اف سپینر بالینګ کوي ډېر ښه شاټ یو رن صرف یو رن جوړ شو कप्तान इमरान खान अब स्पिनर ला बोले रे दीना वक्त ओवर की जो लेफ्टियान आउट करो यो राइट यो लेफ्ट यूज गिरो दी वाला लेफ्टियान से उडाड़ दी दिल लूज सर बालिंग गई और देवा के ड्राइव कर बचागा परवेज बानी हावी दी ओवर साकी के रामेश गुरे हगा त सलाम को मिस को 42 42 रन 6 खिलाड़ी आउट 46 रन जो खिलाड़ियां आउट شوي دي नंदे सही तरीके से मैच बालिंग दफार लुत्फ दोस्तों तो गण तादाद की रागली सभा के गैरी तो नवाज और दो मरबी बिल्कुल कमिटमेंट शो जराजिमा इमरान नजीब इंशाल्लाह की शिराजी ग्रेट प्लेयर द बेहतरीन प्लेयर बादशाह और रन जोड़ शो ग्रेट टेस्ट क्रिकेटर इन अलावा सोहेल अख्तर लाहौर कलांदर तरफ प्लेयर अबद गुवाहाटी तरफ नबी उबैद और समीत गोल साकी मिसको दे गट गुवाहाटी तुरंत तरफ नबी हारिस रऊफ पे बाल कई हारिस रऊफ देव को द शॉट कोशिश को द विकेट तलाश बैट रन है लवांगी कारवान दे बाल कई बाल को इनसाइड दा चौका बाल सल्लोर द बॉल राइट द वेलकम बाउंड्री मकसूद और बहार वहाँ देश के लिए पार्टनरशिप रवाना होने में मुश्किलात थी स्पष्ट विकेट ये वक्त की होती हारिस रऊफ पे बाल कई वहाँ था बालियों को दिफाई अंदाज सरा या रन जोड़ द या रन जोड़ शो लेवल की फील्डर और खत्म शो बाबर खान बाबर खान डेर खस्ता बैटिंग को खपल टीम में द मुश्किलात न 48 6 खिलाड़ी आउट तलस्तम वरला बशोर हारिस रऊफ 48 रन बालियों को तेज एलबीडब्ल्यू आउट तेज बाल
मकसूद आउट वो नुकसान आउट شي هغه په خپل یک طرفه میچ ته تماشای و سکورونو تر حارث راو بل کیمرامین مکسره LBW out حارث راو پر جرمه وکړه بیٹی لکه شالکه چې مخته پکې راشي سخت حالاتو کې هغه وخت کې سمې کېدو شپږ کھلاڑیان په 100 رن باندې اوټو حارث راو پر 45 رن دی وګاو 195 ټارګټ ورکړ سوا بینایټس کا او اوس بالینګ کې کوي کوي واغسته کمنٹیٹر ملک سکورر زرین محمد حارث راو شاہی ناصر اشتیاق نور ملګری راغی انصر حارث راو वाइड डाले दास का बार-बार अंपायर साजिद अजरी वाइड इशारा एक्स्ट्रा रन मिला शोर 49 per 7 the lesson was short match 90% Travkan बादशाहगानो कप्तान इमरान सीनियर स्वाइवी नाइट कप्तान अमाद چې د توډيري سره تعلق ساتي فرست کلاس پلیئر دی حارث راو سره بالینګ کوي بول ہے बिल्कुल मिडिल स्टंप मार फिर तेज बॉल 148 149 पर बारी तैयार है और मिडिल स्टंप मार मुझे अच्छा حارث راو विकेट माता का बेटा ये कान जल्दी विकेट नहीं हो रहा स्टार्ट क्लीन बोर्ड बिलाल शाह पखपलम तेज बॉलर दे और क्लीन बोर्ड शॉट Drema wicket Haris Raw. दो अगले प्लेयर तमाशा में विकास को अंदर दूसरा वाले ना अगले रे और दूसरी विकेट मेरा और 45 रन जो 48 14 तमाशा ने बगाड़ी दांत मार गई मेरे विकेट रासे तमाशा पता हो लगी राउस्ती में ही पके लगा هذا رضا مشرو میچ کا طول راغلی یک طرفه میچونن نصر الله ونیزان د بالینګ لپاره بالینګ کې تبدیلی وشو ناصر الله د بالینګ د پار راغی حارث سهیل وکټ ماته کړه دینه مخ کې ورکی امپایر کراس کو بالیو کو
बैट्समैन गट शॉट یو رنز مو کوه یو رنز جوړ شو وختل شاٹ اور وکٹ پوزیشن یو رن جوړ شو لونګین او سو پورې بالینګ لنه دی راغلی ډېر ښه بیټینګ یې وکړ خپل ټیم یې د مشکلاتو نه وباسو عبدالرحمن ناصر الله د بالینګ نشان طرف ته را روان دی سوابي نایټ 2 کسان آوټ شوي دي ناصر الله ډېر ښایسته بالو بیټسمینونه لیدو حارث رؤوف درې اوور کې درې وکټ لري ډېر زبردست بالینګ حارث رؤوف आज सवाबी ने साबित कर दिया एक बार फिर जबरदस्त इस्तेमाल हारिस रऊफ का तमाशाइयों की आवाजें अभी भी हारिस रऊफ को सुनाई दे रही है कासमा ओहो नसरुल्लाह ډېر ښه شاټ لګېدلی دی او کیچ یې مس کړ زبردست کوشش نو حبیبالله ډېر ښه فیلډر دی په سټارټ کې او رن ته ګورې میچ ګورې ډېر زبردست باټ एक्स्ट्रा कवर पोजीशन باندې څنګه یې ښې سرګې ډېره مننه قاسم دا میچ لایو ګوري موږ سره آنلاین هم دی موږ سره خبرې هم کوي سعید الله ته عبدالله ته حاجي صاحب ته سوابي نایټ او ډرایوکان باچاګان یک طرفه دی هغې 196 رنز کړي دی 50 رنز دی او 2 کسان آوټ وهاب स्ट्राइक अल्लाह वाले की वहाब का واو باتوران ټیم میچ ته سبا کې خیر ان شاء الله دوا کوي چې ویګ وهاب ښه شاټ ها لا لا زه منیجر یم لا شاسوس پال په یو رنګ شو عبدالرحمن جو بیا په स्ट्राइक راغی څنګه دی ورنه بعد په حارث رؤوف او تسویل اخیری ورته مساله کوي ټول ته سلام کا وخه حاجی صاحب عبد الله سعید دی نور چې کم ملګری دي صحیح سعید وعلیکم السلام وعلیکم السلام ناصر الله عبدالرحمن شاٹ والے دی درې فیلډران دي بال په اواز یو د سات یو رن وکاو یو رن جوړ شو ختم شو دې سره دا ډېر ښکلی موسم د کرکټ لپاره سوابي نایټ سکور ټچ پاس ډېر ښایسته اور وکړو د عبدالرحمن لپاره غټ ټیسټ حارث رؤوف د خپل اخري اوور لپاره یقینا ډېر تیز بالینګ کوي حارث رؤوف دا ناصر الله هر میچ کتول راځي جاسر او زبردست بالینګ یاسر نبی ډاټ بال د خپل اخري اوور لپاره حارث رؤوف بالینګ کوي डॉट बॉल
حارس رؤوف ډېر خورشید څه شی زه هم وګورم ایډیشن شو څلورم میچ په سبا کې فیض شاه منصور زلمی او ګواټوال باتوران ترمنځ کې حارس رؤوف بالکل فیلډینګ ولري मिस अंडरस्टैंडिंग یقینا بال بالکل لګیدل او رن آؤٹ ډاټ بال वाटवाल बातुनार ओनर اسد الله امیر سے یو ځل بیا رن آؤٹ چانس موږ دعوت ورکړی دې سره د حارس رؤوف د خپل اختتام شو سلور او اتل سره تماشایانو لپاره چې دا ورکی ولا چارو او رن بریک زبردست بالینګ آؤټسټینډینګ آل راؤنډینګ پرفارمنس د حارس رؤوف دی خو شزام چې تاسو پکې راغله ته دی خو دا امیر ډېر خدمت کوي نصر الله یو ځل بیا د بالینګ په نشان مالک عبدالرحمن رد شاٹ وال وختل بال د کیپر ورنی په لاس ناصر خپل دویم اور لراغی ګوار د نوخان سره تعلق ساتي تو پېښور ریجن نمبر کلاس کې د لاهور کلندر د ټي پی سوا اوپننګ بیټسمن د لاهور کلندر ناصر الله بالو کو عبدالرحمن یو رنز موکوا او یو رنز جوړ شو the longer population show your نه یو ځای خو سړی بور شي چې څومره فکر عمران نذیر کا سلام کوي راځي تماشایان له خوشحالي لګا ته خبرې دې فکر ناصر الله بالو کو ناصر الله مدین په لیکيو راځو محمد نواز راځي محمد نواز او عمران نذیر عمر امین رفعت الله محمد سلور انټرنیشنل پلیران په سبا کې موجودي ساکی میس کو راغټ ایونت کې سہیل اختر سمید گل ډېر زبردست میچ کوي لوک پلیز هم خریدوار ټیمانو سره نصر الله خپل دویم اور کوي نصر الله تیز بال وکړ عبدالرحمن بیټ شو بال د ګوار وکټ کیپر په لاس وکړ بابر زهیب声音模式，蓝牙 نصر 模 الله 式 خپل بالینګ لا نشان راغی لکه تبدیل شو موسکای لکه زما موسکای رو بول پټو سترګې شاټ کوشش کې کلین بال نصر الله وکړ واغستا وکټ موسکای تماشای رو د ګراوند نه روان دي واپس یک طرفه میچ ته دا ثوابی نایټ کم از یونس کم خان آؤٹ 20000 تماشای وي 8000 याद की 10 पे 60000 बढ़िया नहीं
कम अज कम 10,000 तमाशाई दी मैच का तोला रागली दी। हमारे निशान हबीबुल फरहान 5,000 तमाशाई द ग्राउंड न बार यकीनन के फरहान पटा पाउडर के आगे नो पोजीशन का तो मुख्तलिफ होता गयो ना तो कर इत्तबाक रीजन न फरहान लोग गुरी कोल्ड ड्रिंक्स सब मिलावीगी, आउटफिट चिप्स हमार के सब मिलावीगी, फ्रेश जूस पकोड़े समोसे मिलावीगी। मोहम्मद इरफान और जियाउल हक उनके बालरान के खिलाफ यो जबरदस्त सेंचुरी असरुल्लाह द बालिग निशान लरा रोان दे। क्लीन बॉल लेकर बैट्समैन पटो स्तरगो शॉट कोशिश करो। नसरुल्लाह ज़रबिया दबालिग पे निशान हाँ या एक्शन डेर खोले रना तकलीफ और पायरी शारान आउट डेर खस्ता बालिग सवाल और सवाबी नाइट स्कोर 58 रन 58 रन दिया था खिलाड़ियां आउट थी। ग्राउंड रो रो खाली की एक तरफा मैच थे। कमेंटेटर यासर SPL एडिशन 2 ड्रीम मैच स्कोरर Bravo Group of companies, the main sponsor of the tournament. मान तीरागे आगे CEO जनाब से रहमान से ढेर शुक्रिया अदा करूंगी। दोबारा दोबारा तो पर लुबी और दोबारा गांव में आ गए वेट ना रागले टूर्नामेंट का तूला तो हाँ प्योजल बिया तो लॉन्गी तरफ तबाद प्ले गुडाट बार ग्राउंड तरफ तजू हाँ करना चांस इशारा लवंगिन पड़ुम बिजल बालिंग लरागे दी मैच की नसरत मुश्किल बदा भाई हम मांटी प्लेयर बक गिर को खाली गावले करे जालिम बचिया हारिस राउत ले हमला माता कड़े ना हारिस राउत ले इमरान खान ने तस्वीर पासर अदरा जागा सही वो वेख को जरा लेगा भाई यो सपेड़ो ना माता कड़े भाई यो सपेड़ो ना होई भाई तो ड्राइव कान बादशाह गानो दा मैच उगटू ओके ना बेल तक गिर कड़े हां इस तरह पे गिर कड़े तमाशाई जी यार मैं खड़ो ख्याल लो इमरान हो तो वहां पे ख्याल ना ना सड़ा रन मुशीद तो बहुत ख्याली رو چاو زمرا چا په سیولي کا سکورر زرین چې د لاسو کاله راسي دلته سکورینګ کوي بار او ګوره لکه دی خو ګوره زرین لا تاسو غراغونډي دي کتا برکې دې زما څنګه برکې راشي نشته شی ګډ وډ نو دا به سالته بیا لګی چې نا ناصر موږ سره کوما کو حارس راو عمران خان
عمران سینیور او حارث رؤف را روان دي. کته نه خلک پکې راځي. راځه ناصر موسکو ناصر بیا ځکه دا علي او رضا علي پاس بالر او دا الیکس پینر رضا والله. وعلیکم سلام. علي میچ څنګه وای؟ میچ خو ډېر زبردست میچ. ته د چا طرف ته وې؟ زه خو چې چاو ګټای سره. اوهو رضا والله دې میچ باره کې څه وای؟ سجی میچ ډېر ښه میچ شو. ته چا سره وې؟ بچی چا ګټلې ده. اوهو ناصر راغلا به پلیز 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 ناصر میچ څنګه وای؟ بچاګانو ډېر خلک وکړه. صحیح. او زمون پورا مرسته غي سره. سبا د ګواټوال میچ ته بچا سره څوک په سپورټ کې؟ چا سره د میچ؟ سبا میچ چا سره؟ شاه منصور زلمو سره. بس ګواټوال هم سپورټ کو. صحیح شو مهرباني. دا د سمیع الرحمن کرکټ اکیډمي کپتان دی موږ سره. لکه میچ باره کې څه وایي؟ بس ډېر ښکلی میچ شو، زبردست میچ شو او حارث رؤف خپله کارکردګي وښوله او ډېر ښه بالینګ او ډېر ښه بیټینګ یې ولکړو. بابر ښکلې زبردسته پیپکې وله او هغې ښه پرفارمنس وکړه او میچ یې راشه راشه راشه. سبا کې خیري د ګواټوال میچ دی او د پېښور زلمي. سبا کې انشاءالله ګواټوال باتوران به ګټي او شاه منصور زلمي ښه ټیم دی. انشاءالله هغې نه به میچ ګټو او کوشش وکړو خپل پوره چې د هغې نه میچ وګټو او انشاءالله ښه پرفارمنس وکړو او سهیل اختر انشاءالله ښه پرفارمنس وکړي، ښه سکور وکړي او مین اف د میچ. راځم دا هغه ورکو بلته راځم. صحیح د دې ورسې ته د میچ په هکله کې څه وایې؟ زه د دې میچ په هکله دا وایم چې روغ ښکلي زلمي ښکلي هلکان یې ورته راځي او دې کې بوډاګان هم راځي. دې میچ له چې د بوډاګانو ښکلو هلکانو دغه ته ګوري نو ډېر به راځي، دغه کېږي به که نه دا ښکلی ده. سبا د ګواټوال میچ ته کوم ټیم به سپورټ کوي؟ زه د بل د چارې شاه منصور او د ګواټي به کوم کړم. په پنجاب کې د ثوابای کوم او په ګواټي کې او ثوابای کې د ګواټي کوم خپل ډېر خاص راشه راګه تاسو. السلام علیکم. څه باره کې څه وایو؟ د میچ باره کې څه وایي؟ میچ څنګه؟ میچ ډېر مزیدار او ډېر د خوشحالۍ خبره ده چې دلته کې مطلب د کرکټ په ګواټي سټیډیم کې یو ښکلې دغه شروع دي. د دې موږ به ټول کړ د دې مشران ته ورکړو چې مطلب دا ډېر مزه کوي او دغه شانتي نورو کلینو ځایونو موږ له صدا کول پکار او موږ متفاس کوو چې مطلب دې ځای کې نور پروګرام پارکینګونه د ناستې پروګرام او ډېر زیات خوشحاله یم. فسټ ټایم راغلی دلته کې او ډېر زیات مطلب چې مزه کوي. د دې لوکل خلک ټول خلک راغلي دي. ډېره مننه. ډېره سبا د ګواټوال باتوران او د شاه منصور زلمي میچ کوم ټیم به سپورټ کوو؟ سپورټ خو زه وایم که نه موږ ټول پښتانه یو، لکه شاه منصور او ګواټي لکه مطلب چې ټول زموږ یو علاقه ده. خو سپورټ به خبره چې کوم ګواټي به ځکه سپورټ کوو چې ګواټي زموږ نږدې دی که نه. صحیح ده. ډېره چې کوم ځای کې مطلب انګریزان ګوري دا جی انګلیش کې څه وایي؟ انګریزان انګلیش کې څه وایم؟ انګلیش کې وایي د ګراوند باره کې د ټورنمنټ باره کې او د پلیئر باره کې. تاسو باید اول د ټورنمنټ نوم ووایي. خبره ده زه فسټ ټایم راغلی یم. سوابي پریمیر لیګ. سوابي پریمیر لیګ. او ایس پی ایل. ها په انګلیش کې ووایم. انګلیش کې وایي. English. Good evening, everybody. We are here in Sawabi City, Guwahati College Cricket Stadium. They started new BCL cricket. It's a local in which they are the study mahal. A lot
of people here. Lot of people here. We are very happy to start the cake cut here. Enjoying here the people. Okay, thank you. Kaya kara camera usalta udah lawadi. Dah ni submit tu ni sa. بس پکې خپل مو وایي کنه زه سو وام سبا به واټوال سپورټ کوم ان شاء الله. او څنګه روان خیر دی. پیرا خیر اورې. راشي यार कितना दूर से जोए स्वामी नाइट सीरियस राशि अहमद अली शाह राशि टीम خانجی مبارک شي ټول ټیم ته زوی بای مبارک شي مبارک روري مبارک شي ډیر شکریہ دا تاسو د جذبې دا تاسو کوم جذبه کې دا پولیس ته کوم ډیر مننه روري څه چلو شو الحمدلله ډومره ټاک را چې کوم دنه موږ وګټله او دوی ما ټاک را موږ چې کوم دنه ګواټوالو سره دا ما دا ګواټواله دا غره ولار د خیر الله دې وکړي چا واچي او ټول ډېر مننه اماد علی شاه اماد علی شاه تاسو ول د پره وای راځو ته ورته راکیا دا واتس اپ کې کنه سر چل هغه روړې لیوه فرحان څه پوښتنه دي نو هغه شاده شاروخ رستشه شاروخه ما هنا بچنه رستشه کایوکان بچکار بیچو ګټو موصف भाई वास्ते में रख موصف भाई tu vas solo arsh गौरव सभी गौड़ी हारिस भाई लीग के बारे में और यहाँ के तमाशाइयों के बारे और मैच के बारे में अगर आप कुछ कहना चाहते हैं भी आया था खेलने के लिए यहाँ पे चलो ठीक है फिर बात करेंगे चलो ठीक है दुआ करते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تفضل प्रोग्राम का पहला आगाज करो ना बस कैमरा दी उबा से शाहरुख बा शुरू में तो रोड ताजा काट कोम और सबर का तफल प्रोग्राम का पहला आगाज करो मैंने मैच वन साइड आई बारी क्या खबरी करो जुदा मिल बनो तारू तास زمونږ د تصویرات میچ مشر مشران زمونږ د خوب جازف خان دی له راغله پکنالي نو شکریہ ادا کوم وسر ولاد دی ایسر افاګي چیرمن اس پی ایل اگر نام خان ولاد دی ایسر افاګي شهریار خان ملک شهریار اونر دی تو
सवादी ऐसा रफाकी रिजर खान फाइनांस की बिजली बशर ऐसा रफाकी सलमान सईद जमंगरो दुबई लगले बकराली दवाई ऐसा रफाकी अली अकबर और था कार बादशाह होटल में बकराली शुक्रिया अदा ये खुले में 186 टारगेट और पाटा में सबसे पहले बातें तो बाद में होगी। मैं जनाब हारिस साहब का दिल की गहराई से शुक्रिया अदा करता हूं कि कुछ हवाले से आए हमारे सवाबी होने को इज्जत बख्शी इंशाल्लाह सवाबी के लोग उनसे बहुत ज्यादा प्यार करते हैं। ये दो इंशाल्लाह जिस तरह वो लाहौर कलंदर में परवानिश करते रहे हम इंशाल्लाह से टेस्ट करेंगे इंशाल्लाह देखेंगे पाकिस्तान के पीछे असद में से दुआ बार चुनाव वाले को रसूलुल्लाह में शुक्रिया अदा करता हूं। खान फजल जरूर ने बोला ना जो जरा गले समाज है वक्त का भी लिखी जाएगी 15 की स्कूल की ये हो गया के इमरान खान अजीज पूरा मजा कप्तान फरिश्ते साहब मकसूद सोच में आई ताकि राज में तमाम दिया है उधर मकसूद भाई दवाई तमाम दिया मकसूद भाई शुरू में जो चैंपियन में आगे टीम मुखरा गेम को तस्वीर शपा जो चैंपियन में देना वो शो बताओ ना तसली फीसद का मैच होता है कप्तान बचालों का मुबारकबाद पेश और हकीकत का खबर है मुंगसला टेरखो बैट्समैन जीशान और सुहेल खप प्लेयर जो गुजारिश है तुम्हारे सुहेल और इमरान कम बॉलिंग को तुम आके को कम बॉलिंग को आउट क्लास बॉलिंग को सब मनी जो जबरदस्त बॉलिंग को बहरहाल मुंग टेरखो कम बेकरो मैन बैट्समैन में आउट और ब्या सीनियर खबर राजी और एक्सपीरियंस खबर राजी और हम उनके नकला कर यूज हो सकता हारिस रोक टेरखो इन्हें को लास्ट के 40-50 के से हो इंडियन फाइट मैच में मकसूद एक बार किस पर होगा नेक्स्ट मैच इंशाल्लाह दुआ वो पूरे कितने चीजों को प्लेयर्स को अदब कम बैक होगी और इंशाल्लाह ट्रैक तो बड़ा शुरू गुड लक फॉर मकसूद भाई जो उस्ताद प्लेयर रावाड़ चिकलर रवि राजा का होते कलर विशाल शाह होते सुबह के बाद इंग्लिश कमेंटेटर लोग जमाना टेस्ट क्रिकेटर इमरान खान अलमजीद इमरान भाई साहब को बराबर से पकड़ाई हुई इसमें मुफ्ती हुई इमरान भाई तवक्कल योगी से शिकरे बस साहब ने क्रिकेट के बाहर हाजिर थे और बस्ता दिया ने शुक्रिया तेरा मेहरबानी इमरान भाई लुबी ने होली फुल स्टार से शुक्र बरखान सुबह के पेश गिर शो और बिया माशाल्लाह लोगी और सुबह हमारा तशक्कुर लोगी समझे में आ गई अब हटाओ ना दुखी मोड़ी को खेल बेहतरीन बात पहला इस लोग शुक्रिया अदा करना चाहूंगा के तरह खास कर सौदी का और दादा चिकन का लोगों को काम इसने जो सुशट लाइन कर रहे हैं तो कुछ वाला को लोगों को दादा चिकन मटन थोड़े तो बैठे और आगे हम के वापस चिकन मटन जो को क्लास शॉट ना हो ना प्रेशर चिकन का उनके पर आराम प्रेशर माशाल्लाह चिकन का इमरान भाई जरूर तमाशा है बार अदीन पहली बार की स्वागत है हमारे तस्वीर वन तमाशा की तो उसके बाद देर मेहरबानी इमरान भाई जरूर दोबारा इंशाअल्लाह पाकिस्तान टीम के खेल जाएंगे तो तो दावत वाले को देश पूरी दीवार जो समय बताए कि हुजूर सजाद खान जी रूमा कोच है और डीसीएस साहब तो प्लेयर पार्टनरशिप है शबाद की जिंदगी दा खिदमत और मकसूद भाई खिदमत जनाब पट्टी क्रिकेट का पार्टियर्स का खिदमत तो की के बगटन बैनल भाई दागे दोबारा खुशी प्ले जमेना तमे तो बाल दो द्रिव समूह तो माफ कर दिया मुकाबला स्पेशली आखिर बेहतरीन बेहतरीन बालिंग को आईना पास याद शास्त्रों की बेहतरीन आसमान बालिंग तीसरा जो और टूर्नामेंट बेहतरीन उन साथ बाबर खान
हम रहने में मेरा दिमाग तो जानते हैं भाई लास्ट और कोई जानते हैं तफात नंबर की राशि हमें नाव भाई नंबर की राशि जो सुपरस्टार खिलाड़ी जनाब हारिस को दावत देना सवादी के लिए पान निकालने के आज हारिस भाई 150 टेलीविजन का तेज बाल 3 ओवर 18 रन और 3 विकेट 45 रन। थैंक यू। सबसे पहले अरे सर का एक पॉइंट है कि सवाल ही लेकिन ऐसा कि हमने गांव गलत में नहीं देखे थे इसलिए देख रहे तो आज बहुत ज्यादा जो है ये साल का सवाल भी आना कैसे लगे सवाल भी क्रिकेट नए प्लेयर आते देखे और ये टूर्नामेंट में के समय सबसे पहले तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ और उसके अलावा जैसे लास्ट टाइम मैं आया था खेला था यहाँ पे उस टाइम भी बड़ा अच्छा लगा क्राउड है बात है क्राउड आएगा तो मैच जो प्लेयर हैं उनको मजा आता है खेलने का और वो ज़्यादा जान मारते हैं तो क्राउड में बहुत शुक्रिया वो आते हैं ग्राउंड को बात करते हैं तो ये लोग आएंगे तो क्रिकेट हमारी आगे जाएगी और जंक्शन के अंदर खेलने का मजा आता है तो थैंक यू सो मच आप लोग सब सपोर्ट करते हो इस तरह आते रहो क्रिकेट को और इंशाल्लाह क्रिकेट आपको अच्छी देखने को मिलेगी। आनंद भाई पीएसएल से माशाल्लाह पाकिस्तान क्रिकेट बेहद हुई नए प्लेयर आए इस तरह सभी प्लेयर आ जाएंगे या नहीं? हाँ देखें आपके काफ़ी पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिस तरह यासिर भाई हैं शाहीन है सारे के पीकेएस हैं तो मेरा ख्याल है कि आने वाले वक्तों में लेंगे लेवल पाकिस्तान क्योंकि वो सारे पठान हैं। बड़ी मेहरबानी आनंद भाई बहुत शुक्रिया। तीसरा जोन का मालूम तकबीगी बुझो खबर को कि जैसे पहले बशीर को ताकि नाम से मजा होना वक्त आजम के अगर की क्लीन की दी और कसीदा की दी मुस्तफा के खैरी नवाज इमरान नजीर सोहेल अख्तर उमर अमीन बिल्कुल कर पर इंशाल्लाह तमाशा दरबार दे राजी रसूल के इंशाल्लाह शीशे लिंग मेरे बशर में सारे 12 बार में नौ से दरखास्त हुआ हिजर भाई तदावी दिला सुनो इजाजत भाई सलमान को यादगार इंशाल्लाह The Brown SPL सवादी प्रीमियर लीग की तरफ नाम राशिद बाजादे पैसा लगाए हुए यादगारी ऐलान मखले की सर से